अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अनवर लोधी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूँ। वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इमरान साहब की जो गिरफ़्तारी है, उसका एक कानूनी सा प्लान बना लिया गया है जिसके ज़रिए उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। और वो प्लान क्या है, उससे पहले वो मैं बताऊँगा आपको, लेकिन उससे पहले उसका बैकग्राउंड समझ लीजिए कि वो है क्या। जैसे कि आज आपको पता होगा कि इमरान खान साहब ने कौम से ख़िताब किया, और वो कौम से ख़िताब क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उनका नाम लेने पे भी पाबंदी है टीवी पर, इसलिए वो अपने यूट्यूब चैनल को जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। आज उन्होंने जो है वो अपनी उस तकरीर में जो ख़िताब है अपने कारकुनों से, उसमें उन्होंने कहा कि मैं जुमे के रोज़ जो है वो एहतजाज का ऐलान कर रहा हूँ। जो स्वीडन के अंदर कुरान पाक की नाउज़ बिल्ला बेहरमती की गई है, मैं उसके ख़िलाफ़ जो है आवाम को साथ लेकर एहतजाज करना चाहता हूँ। तमाम लोग निकले, उन्होंने पूरे पाकिस्तान से जो है वो लोगों को दावत दी। और दूसरा एलिमेंट ये है कि उन्होंने अपनी तकरीर के आखिर में ये भी कहा कि फ़्रांस के अंदर देखें मुजाहरे हुए, सारा फ्रांस जल रहा है, लेकिन वहाँ पे तो किसी पार्टी पे पाबंदी नहीं लगी, किसी पे इस तरह से जो है वो जाबराना मुकदमे नहीं बनाए गए किसी सियासी पार्टी के ख़िलाफ़। तो उन्होंने कहा कि ये मेरे पे जाली मुकदमों के ज़रिए, कभी दहशतगर्दी का मुकदमा, कभी नैब के केसेस, इनके ज़रिए जो है वो मुझे दबाना चाहते हैं। मेरी पार्टी जो है उसको नए 9 मई के जो वाक़यात हैं उसके ज़रिए जो है वो क्रश करना चाहते हैं। तो हम दबेंगे नहीं, हम निकलेंगे, हम अपना पुरअमन एहतजाज जो है वो जारी रखेंगे। और इस जुल्म के ख़िलाफ़ जो है वो उन्होंने कहा कि मैं फिर पुरअमन जद्दोजहद के लिए निकलूँगा। ये उन्होंने जब ऐलान किया आज, तो उसके बाद जो है वो एक वहाँ पे ख़तरे की घंटियाँ बाजी इस्लामाबाद के अंदर जो है कि ये खान साहब तो फिर निकल रहे हैं, वो तो फिर सड़कों पे आ गए, तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा, फिर जो है वो राय आमा उनके हक़ में चली जाएगी। क्योंकि 9 मई के बाद जो है उन्होंने पूरी कोशिश की इसको दबाने की। और ये हकीकत भी है कि किसी हद तक जो है वो ऐसा लग रहा था कि पीटीआई जो है ना वो कमज़ोर हो गई है, और उनके जो कारकुन हैं वो शायद डर के बैठ गए हैं, उनके हौसले टूट रहे हैं, क्योंकि उनके जो टॉप लीडरशिप है वो भी पार्टी को छोड़ छोड़ के जा रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी जान बचा रही। तो हुकूमत ने कहा कि ये जो सब कुछ हो रहा है, ये तो इमरान खान साहब तो फिर एक दफ़ा अपने हक़ में रायामा हमवार कर लेंगे, और फिर उनका वो फ्रंट फुट पे लीड करेंगे। तो उससे पहले क्यों ना उनको दबा दिया जाए, और आगे से इलेक्शन भी आ रहे हैं, और इलेक्शन जीतने के लिए जो है वो ज़रूरी ये है, ये हैंडलर्स और ये मौजूदा हुक्मरान, इन दोनों के लिए ये ज़रूरत है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर हों, वो जेल में हों, वो नैब की कस्टडी में हों, या उनको जो है वो फ़ौजी अदालत के ज़रिए सज़ा दिलवाई जाए और बंद रखा जाए। फिर ही वो जो है वो इलेक्शन जीतने की पोजीशन में हो सकते हैं। अगर इमरान खान को फ्री हैंड मिल गया, वो जलसे जुलूस करने शुरू हो गए, रैलियां निकालना शुरू हो गए, तो फिर ये बात उनको भी पता है कि फिर अक्सरियत लेना उनके लिए नामुमकिन हो जाएगा, और इमरान खान साहब जो हैं वो उनके जीतने के इम्कान ज़्यादा होंगे। वो हुकूमत भी बना सकते हैं, और यही वो डर है जिसकी वजह से उन्होंने प्लान ये बनाया है कि नैब के ज़रिए जो है एक कानून में तब्दीली की गई, सदारती आर्डीनेंस के ज़रिए, प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के ज़रिए उन्होंने ये किया रातों रात कि जो नैब चेयरमैन है उसको जो 14 दिन की उसके पास एक इख्तियार है कि वो किसी भी ऐसे शख्स की गिरफ्तारी का वारंट जारी कर सकता है जो कि जो उनकी तफ्तीश है उसमें ताउन नहीं कर रहा। जैसा कि आपको पता है कि इमरान खान साहब जो है, उन पे जो तोशा खाना का केस है वो भी टोटली बोगस है। अब ये उनकी बहनों के नाम पे एक और उन्होंने केस तैयार किया है, जिसमें जब वो वज़ीर आज़म की कुर्सी से हट चुके थे, तो उस वक़्त जो है वो उसके बाद जो है वो ट्रांजैक्शंस वग़ैरह हुई, पैसे उनकी बहन ने जो अदा किए कुछ सरकारी ज़मीनों के, लेकिन उसमें फंसाया जा रहा है। और इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि मैं तो उस वक़्त वज़ीर आज़म से कुर्सी से उतर चुका था, अप्रैल में मुझे उतारा गया, उन ज़मीनों की पेमेंट जून में हुई, मैं उस वक़्त वज़ीर आज़म भी नहीं था, तो मैंने कैसे इन्फ्लुएंस कर लिया उसको। तो जानबूझ के उनका नाम डाला जा रहा है, बिल्कुल वही तरीक़ाकार है जिस तरह से तमाम केसेस जो उनके ख़िलाफ़ दर्ज किए गए हैं, वो ऐसे नहीं कि उसमें डायरेक्ट इन्वॉल्व हैं। किसी ने पंजगौर के अंदर, किसी ने कोयटा के अंदर कत्ल कर दिया, पंजगौर के अंदर हंगामा हो गया, पेशावर के अंदर कहीं पे हमला हो गया, तो उसका इल्ज़ाम जो है वो बिलवास्ता तौर पे इमरान खान पर लगा दिया जाता है कि वो उसके पीछे है।
تو اسی طرح ان کی بہن جو ہے انہوں نے جو زمینیں خریدی ہیں اس میں بھی ان کا نام ڈالا جا رہا ہے کہ انہوں نے انفلوئنس ایز اے وزیر اعظم کے طور پہ کیا، یعنی کسی نہ کسی طرح سے ان کو انوالو کرنا ہے۔ تو توشہ خانہ کے حوالے سے اور ان کی بہن نے جو زمینوں کی خریداری کی ہے اس حوالے سے وہ ان کو جو ہے نیب کے ذریعے جو ہے وہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے، اب ظاہری بات ہے وہ گرفتار کیسے کریں گے؟ عمران خان صاحب جو ہے اگر انہوں نے تو قصور کیا تو پھر تو وہ جائیں، اور پچھلی دفعہ آپ کو پتہ ہوگا کہ وہ ابھی ان کے جو ہے وہ وارنٹ تفتیش وغیرہ جو ہے نیب میں جاری تھی، اور اس کا ابھی عمران خان صاحب کو بتایا بھی نہیں گیا تھا۔ تو حالانکہ عمران خان صاحب تو ان کی جو بھی وہ سوال نامہ بھیجتے تھے اس کا جواب دیتے تھے، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب کو آپ نے دیکھا ہوگا اسلام آباد میں رینجرز کے ذریعے گرفتار کر لیا گیا، اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ان سے کہا کہ بھئی ابھی تو نیب کے حوالے سے جو انہوں نے جوابات جمع کروا دیے تھے، سارا کچھ کیا تھا، تو پھر اس کو کیسے گرفتار کر لیا گیا؟ تو اب انہوں نے یہ کیا کہ اب جو اختیار 14 دن کا ہے نیب کے چیئرمین کے پاس، اس کو 30 دن کر دیا گیا۔ اب کرنے کا پروگرام ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہ ہم جو دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ ان کو جب الیکشن اناؤنس ہو جائے گا تو اس سے پہلے، الیکشن کمپین سے پہلے کوئی 30 دن کے لیے ان کو قابو کر لیا جائے گا، عین اس دوران جب الیکشن ہو رہے ہوں گے، باقی لوگ ریلیاں کر رہے ہوں گے، تو وہ نیب کی کسٹڈی میں ہوں گے، کیونکہ یہ اختیارات جو ہے وہ نیب کے چیئرمین کو دے دیا گیا ہے۔ اور اب اس پہ دستخط جو ہے، اب اور دوسرا بات دیکھیں کہ صدر عارف حلفی جو ہیں وہ حج کے حوالے سے باہر ہیں ملک سے، اب وہ ملک سے باہر ہیں، اور قائم مقام صدر جو سنجرانی ہیں وہ ملک کے اندر ہیں۔ اب راتوں رات جو ہے وہ کابینہ نے اس بل کو منظور بھی کر لیا، اور نشانہ صرف اور صرف عمران خان صاحب ہے، اور بل منظور، اس پہ سٹیمپ کس کی لگائی جائے گی؟ وہ جو قائم مقام صدر سنجرانی ہے اس کی سٹیمپ جو ہے وہ لگائی جائے گی۔ تو اس کے ذریعے جو ہے وہ عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جائے گا قانونی بنا کر جو ہے وہ، لیکن میرا خیال ہے کہ کل شاید ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے وکلاء فوراً اس کو چیلنج کریں گے کہ یہ کس طرح سے راتوں رات اس کو کیا گیا۔ جو صدر ہیں، جو حج پہ ہیں، سعودی عرب میں ہیں، ان کی آمد کا انتظار کیے بغیر یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ کیا بنی کہ اچانک ہنگامی طور پہ جو ہے رات کو انہوں نے یہ سارا پلان، سارا آرڈیننس جو ہے وہ اس کو کابینہ سے منظور کروایا۔ تو بظاہر تو یہی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو تقریر کی، جو جمعے کے دن انہوں نے لوگوں کو نکالنے کا فیصلہ کیا گھروں سے، بظاہر تو وہ قرآن کی جو بے حرمتی ہے سویڈن میں اس حوالے سے، لیکن اس کی امپلیکیشن جو ہے وہ ہینڈلرز اور ان کے جو پپیٹ حکمران ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے۔ ایک دفعہ یہ سلسلہ شروع ہو گیا احتجاج کا تو پھر اس نے کنورٹ ہو جانا ہے سیاسی احتجاج میں، پھر عمران خان صاحب بھی نکلیں گے، پھر سیاست بھی کریں گے، اور ریلیاں بھی ہوں گی، جلسے بھی ہوں گے۔ تو اس بات سے وہ ڈر رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے انہوں نے یہ نیب کا قانون جو ہے وہ منظور کروانے کی کوشش کی، اور وہ ہو بھی جائے گا کیونکہ رات کو وہ اس پہ سٹیمپ کروا لیں گے، صدر کی دستخط اس کے ہو جائیں گے۔ تو یہ میں نے آپ کو نیوز دینی تھی۔ انشاءاللہ جو ہے وہ اگلا جو ہے وہ ویلاگ جو ہے اس میں مزید بات کروں گا کہ عمران خان صاحب کو کیا لاہ عمل جو ہے وہ اختیار کرنا چاہیے، تاکہ وہ انہوں نے جو ایک ظلم کا نظام جو ہے وہ بنایا ہوا ہے، جس کے ذریعے جو ہمارے پاکستانی عوام ہیں ان کے ذہنوں کو یہ کنٹرول کر رہے ہیں، تو اس سے یہ نکلیں گے کیسے؟ پاکستانی عوام کیسے نکلے گی؟ پاکستانی قوم جو ہے وہ اپنا جمہوری حق جو ہے وہ کیسے واپس لے گی؟ تو اس پہ انشاءاللہ جو ہے میں اگلے ویلاگ میں بات کروں گا۔ تو اس وقت کے لیے، اس وقت کی بریکنگ نیوز جو ہے اس کے ساتھ میں حاضر ہوا تھا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویلاگ۔ انشاءاللہ سی یو نیکسٹ ویلاگ۔ تھینک یو ویری مچ۔